बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। जिस इंसान ने भी दुरूद शरीफ पढ़ा, अल्लाह ताला ने उसको बड़ी बड़ी कामयाबी अता की, दुनिया की कामयाबी भी और आखिरत की कामयाबी भी। तो नाजरीन, वैसे तो दुरूद शरीफ के बहुत बड़े बड़े फ़ायदे होते हैं। अगर इंसान उन फ़ायदों को जानना चाहे तो उसके लिए बहुत ज़्यादा वक्त चाहिए, लेकिन चंद बड़े बड़े फ़ायदे हैं नाजरीन, जो अपनी वीडियो में आज मैं आपको बताऊंगी नाजरीन। तो अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, कैसे हैं आप? उम्मीद है इंशाल्लाह अच्छे होंगे। मैं सफ़िया अपने चैनल सुकून दिल में आपका इस्तकबाल करती हूँ। तो आज की वीडियो में नाजरीन आपको मैं दुरूद शरीफ पढ़ने के फ़ायदे बताऊंगी, क्योंकि अगर आपको पता चल जाएगा दुरूद शरीफ के फ़ायदे तो आप उसको हर वक्त पढ़ेंगे। तो फ़ायदे बयान करने का नाजरीन सिर्फ यही मकसद होता है कि इंसान मोटिवेट हो सके, लोगों को मालूम हो जाए कि मैं ये काम करूँगा या मैं ये काम करूँगी तो उसका क्या अंजाम होगा, मुझे उसका क्या इनाम मिलेगा। अगर फ़ायदे इंसान के सामने हैं तो इंसान को जो है वो बड़े से बड़ा काम भी मुश्किल नहीं लगता, बल्कि उसको मुश्किल से मुश्किल काम भी वो आसानी से कर देता है। इसलिए जो लोग फ़ायदा सुनेंगे तो उसको पता होगा कि हम कसरत के साथ दुरूद शरीफ पढ़ेंगे तो अल्लाह ताला हमें क्या क्या अता करेगा, तो वो भी मतलब और ज़्यादा पढ़ेगा, उसको ज़्यादा से ज़्यादा दुरूद शरीफ को पढ़ने की कोशिश करेगा। तो नाज़रीन, यही बातें आज आपको मैं वीडियो में बताने वाली हूँ। वीडियो शुरू करने से पहले आपसे गुजारिश है कि अगर अभी तक आपने मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब कर लें, ताकि मेरी और वीडियोस जो है वो आप तक पहुँचती रहे। तो चलिए नाज़रीन, शुरू करते हैं। इंसान का जहन ऐसा ही होता है कि जब हम फ़ायदा सुनते हैं तो उस पर अमल करते हैं, और ये कोई बुरी बात नहीं है। अगर कोई इंसान आपको फ़ायदा ही ना बताए, आपको उसका फ़ायदा ही ना हो, तो किसी चीज़ के बारे में आपको मालूम ही ना हो, तो फिर कभी पढ़ लिया कभी नहीं पढ़ा, तो क्योंकि फ़ायदा नहीं मालूम है ना आपको उसका। जैसे कि हम मुख्तसरन आप एक चीज़ ले लें, एक मिसाल ले लें कि नमाज है। नमाज के बारे में हमें पता है कि हम नमाज़ पढ़ते हैं तो उसका हमें क्या फ़ायदा है, हमें उसके बदले क्या मिलने वाला है, तो इसलिए हम जो है वो 5 वक्त की नमाज़ पढ़ते हैं। इसी तरह कारोबार के बारे में है या किसी जॉब के बारे में है कि मतलब हम जॉब करते हैं या कोई कारोबार करते हैं, तो हमें पता है कि उससे हमें जो पैसा मिलेगा और जो पैसा हमें उससे मिलेगा उससे हमारा घर चलेगा, तो हम उस चीज़ में मेहनत करते हैं, ज़्यादा से ज़्यादा कोशिश करते हैं। तो चलिए आज इसी तरह से दुरूद शरीफ के बारे में भी है नाजरीन, कि कौन कौन सा फ़ायदा है दुरूद शरीफ का। बहुत बड़े बड़े फ़ायदे होते हैं दुरूद शरीफ पढ़ने के। तो एक बड़ा फ़ायदा मैं आपको बताती हूँ नाजरीन। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया है कि आपने ये फरमाया है कि जो इंसान सुबह को 10 मरतबा और शाम को 10 मरतबा दुरूद शरीफ पढ़ेगा तो क़यामत के दिन उसको नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की शिफ़ाअत होगी। जिस बंदे के लिए क़यामत के दिन हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की शफ़ाअत होगी, वो इंसान तो कामयाब हो जाएगा। क्योंकि क़यामत के दिन जो है वो किन लोगों की आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की शिफ़ाअत करेंगे, तो दुरूद शरीफ पढ़ने वाले शख्स के लिए क़यामत के दिन नूर है, जन्नत के रास्ते उसके लिए खोल दिए जाएंगे। जब उस शख्स को आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की शफ़ाअत मिल जाएगी तो वो शख्स तो जन्नत में दाखिल हो ही जाएगा, क्योंकि नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ख़ुद उसकी शफ़ाअत करेंगे अल्लाह ताला के सामने। अल्लाह ताला के हुजूर जो है वो उसकी जो है वो सिफारिश करेंगे। तो अल्लाह ताला अपने नबी की बात थोड़ी ना टाल सकते हैं, तो जाहिर है अल्लाह ताला उस बंदे को ज़रूर माफ़ करेगा। तो अल्लाह ताला का कितना बड़ा इनाम है नाजरीन दोस्तों हम लोगों के ऊपर। रोज़ाना कम से कम अगर हम 10 मरतबा दुरूद शरीफ सुबह में या 10 मरतबा शाम में पढ़ लेंगे, तो अल्लाह ताला जो है वो कम से कम जो है वो ये नहीं है कि इतनी मरतबा हमें पढ़नी चाहिए, ज़्यादा से ज़्यादा पढ़ेंगे तो उसका अल्लाह ताला हमें ज़्यादा से ज़्यादा सवाब देगा। तो नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने दूसरा ये बताया फ़ायदा दुरूद शरीफ का नाजरीन, कि दिन में 1000 मरतबा अगर दुरूद शरीफ पढ़ ली तो उस इंसान को उस वक्त तक मौत नहीं आएगी जब तक वो जन्नत में अपना मकाम खुद नहीं देख लेगा। यानी जब तक अल्लाह ताला कोई ऐसी वजह नहीं बना देगा किसी भी तरह से कि वो जन्नत में जिस जगह पर वो जाएगा, जिस मकाम पर वो जाएगा, वो मकाम उसको हासिल नहीं हो, मतलब कौन सा उसका मकाम है, कौन सी उसकी जगह है, वो चीज़ वो खुद दुनिया में अपनी नज़रों से नहीं देख लेगा,
تو اس وقت تک اللہ تعالیٰ اس کو موت نہیں دے گا۔ ماشاءاللہ، مطلب کتنا بڑا مقام، کتنی بڑی چیز درود شریف، صرف 1000 مرتبہ، چھوٹی سی درود شریف ہے۔ آپ سبھی لوگ جانتے ہیں ناظرین اس کے بارے میں کہ چھوٹی سی درود شریف ہے، 1000 مرتبہ پڑھنے میں زیادہ ٹائم نہیں لگے گا، لیکن اگر ہم نے 1000 مرتبہ دن میں پڑھ لی تو اللہ تعالیٰ مطلب کتنا بڑا اس چیز کا ہمیں اجر دے رہا ہے ناظرین، آپ خود سوچ سکتے ہیں۔ اور یہ ہے کہ اللہ تعالیٰ کی کتنی بڑی رحمت ہے۔ تو ناظرین، درود شریف کے ساتھ ساتھ اللہ تعالیٰ جو ہے وہ جنت کا بھی سودا کرتا ہے۔ جنت کا سودا کرنا چاہو تو اگر آپ جنت کا سودا کرنا چاہتے ہیں، جنت پانا چاہتے ہیں، اپنی آخرت کو سنوارنا چاہتے ہیں، تو درود شریف کو پڑھا کریں، جتنا زیادہ ہو سکے اس کو پڑھا کریں۔ تو یہ ایک ایسی چیز ہے ناظرین جتنی زیادہ اس کو پڑھیں گے اس کا اتنا ہی زیادہ فائدہ ہم کو ملتا جائے گا، ثواب میں ہمارے کوئی کمی نہیں آئے گی۔ اور درود شریف کا جو ہے وہ تیسرا فائدہ یہ ہے ناظرین کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا ہے کہ جو انسان 1 مرتبہ دن میں درود شریف پڑھے گا، اللہ تعالیٰ جو ہے اس کے 10 رحمتیں اس پر نازل کرے گا۔ تو اللہ کی ایک ایک رحمت ہمارے لیے کتنی زیادہ کافی ہے۔ جب ایک نیکی کی جگہ اللہ تعالیٰ 10 نیکیاں ہمیں دے رہا ہو تو آپ خود سوچ سکتے ہیں ناظرین کہ ہماری کامیابی تو ضرور ہے۔ ہمارے بڑے سے بڑے کاموں کے لیے اللہ تعالیٰ کی ایک رحمت ہی ہمارے لیے کافی ہوتی ہے۔ اور اللہ تعالیٰ کی جب ایک بار ہم نے درود شریف پڑھی، اللہ تعالیٰ نے ہم پر 10 رحمتیں نازل کی، تو دنیا اور آخرت دونوں ہی انسان کی سنور جائے گی۔ پھر تو آسانی کے ساتھ ہمارے کام بھی بنیں گے۔ اور درود شریف پڑھنے کا چوتھا فائدہ یہ ہے ناظرین کہ 1 مرتبہ اگر درود شریف پڑھیں گے تو اللہ تعالیٰ اس کے 10 گناہوں کو مٹا دے گا، 10 گناہ کو اللہ تعالیٰ اس کے مٹا دے گا۔ قیامت کے دن انسان کا حال یہ ہوتا ہے ناظرین، وہ یہ کوشش کرتا ہے کہ کسی بھی طرح ہمارا چاہے ایک ہی گناہ کم ہو جائے لیکن ہو جائے، اور اللہ تعالیٰ صرف درود شریف کی بدولت 10 گناہ معاف کر دیں گے، 10 گناہ معاف کریں گے۔ تو دوسری مرتبہ پڑھیں گے تو اور 10 گناہ معاف کریں گے، اور دوسری مرتبہ 10 مرتبہ پڑھیں گے تو 10 اور گناہ معاف کریں گے۔ یہ نہیں، مطلب جتنا زیادہ پڑھتے جاتے ہیں درود شریف اس کا اتنا ہی زیادہ اللہ تعالیٰ ہم کو اجر دیتا رہتا ہے۔ تو اسی طرح جو ہے وہ درود شریف پڑھتے جائیں اور اپنے گناہوں کو جو ہے وہ معاف کرواتے جائیں۔ درود شریف کا 5واں فائدہ یہ ہے ناظرین کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا ہے کہ 1 مرتبہ اگر درود شریف پڑھے گا کوئی بندہ تو 10 درجے اللہ تعالیٰ اس کے بلند کر دے گا۔ جتنا اونچا درجہ انسان کا ہوگا اتنی ہی بڑی اس کو جنت بھی ملے گی، جنت میں اس کا مقام اتنا ہی بڑا ہوگا۔ جتنی مرتبہ ہم درود شریف پڑھیں گے، اگر ہم 10 مرتبہ پڑھیں گے تو 10 مرتبہ پڑھنے سے جنت میں ہمیں اتنا ہی مقام ملے گا۔ پھر 10 مرتبہ پڑھیں گے، 10 مرتبہ پھر تھوڑا مقام اور اونچا ہو جائے گا، پھر 10 مرتبہ پڑھیں گے تھوڑا مقام اور اونچا ہو جائے گا۔ تو ظاہر ہے مطلب جتنا اونچا مقام اس کا ہوگا اتنا ہی زیادہ اس کا جو ہے وہ جنت میں اس کو اتنا ہی بڑا مقام ملے گا، جنت میں اس کے درجے اتنے ہی زیادہ بلند ہوں گے۔ تو درود شریف پڑھنا کریں ناظرین، کیونکہ درود شریف پڑھنے والے انسان پر اللہ تعالیٰ کی بے پناہ رحمتیں ہوتی ہیں۔ درود شریف پڑھنے کے بہت سارے فائدے ہوتے ہیں۔ تو اللہ تعالیٰ سے یہ دعا کریں کہ اللہ تعالیٰ ہم سب کو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم پر درود شریف پڑھنے کی جو ہے وہ توفیق دے کہ ہم کثرت کے ساتھ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم پر درود شریف پڑھیں۔ اور درود شریف نماز میں بھی پڑھی جاتی ہے۔ اس درود شریف میں بے پناہ فائدے ہوتے ہیں۔ اسی طرح سے کئی طرح کی درود شریف ہوتی ہیں جسے پڑھنے پر اللہ تعالیٰ اپنی خاص رحمتیں اپنے بندوں پر جو ہے وہ نازل کرتا ہے۔ ایک درود شریف یہ ہے ناظرین، چھوٹی سی درود شریف ہے، اب میں آپ کو پڑھ کر سناتی ہوں ناظرین۔ اللہم صلی علی محمد وعلی آل محمد کما صلیت علی ابراہیم وعلی آل ابراہیم انک حمید مجید۔ اللہم بارک علی محمد وعلی آل محمد کما بارکت علی ابراہیم وعلی آل ابراہیم انک حمید مجید۔ تو یہ چھوٹی سی درود شریف تھی ناظرین، آپ سبھی سے گزارش ہے کہ اس کو جتنی جلدی ہو سکے اس دعا کو، اس درود شریف کو یاد کر لیں
اور جتنا زیادہ ہو سکے اس کو دن میں زیادہ نہیں تو 1 مرتبہ تو ضرور اس درود شریف کو روزانہ پڑھیں۔ اور اللہ تعالیٰ کی بارگاہ میں اب دعا ہے ناظرین کہ اللہ تعالیٰ ہمیں زیادہ سے زیادہ درود شریف پڑھنے کی توفیق عطا فرمائے اور 5 وقت کی نماز پڑھنے کی توفیق عطا فرمائے، برے کاموں سے ہم سب کو بتائے اور نیک کام کرنے کی توفیق ہمیں دے۔ تو ناظرین یہ تھی میری چھوٹی سی ویڈیو درود شریف کے بارے میں، امید کروں گی کہ آپ کو پسند آئے گی۔ تو چلتی ہوں ناظرین، پھر ملتی ہوں دوسری نئی ویڈیو کے ساتھ، تب تک کے لیے اللہ حافظ۔